अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टूडेंट्स और ऑडियंस, आज हम 5 स्टेप टू सक्सेस, कामयाबी के 5 पॉइंट्स सीखेंगे। अगर कोई शख्स इन 5 पॉइंट्स के ऊपर 5 पॉइंट्स के ऊपर अमल कर ले तो उस कामयाबी लाजमन उसके मुकद्दर बनेगी। सबसे पहले आप लोगों ने इस वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आपको मालूम हो सके कि इन 5 पॉइंट्स में है क्या। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वो स्टूडेंट्स या वो ऑडियंस जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियोस, मोटिवेशंस की वीडियोस और इससे रिलेटेड 9, 10 फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, D1, D2, D3, O लेवल, A लेवल, सप्लीज़ के एग्ज़ाम्स और तमाम बोर्ड की मालूमात आपको बर वक्त मिल सके, इसके लिए आपको ये चैनल सब्सक्राइब करना होगा। आज हम अपने इस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं कि 5 स्टेप्स टू सक्सेस क्या है। सबसे पहला स्टेप है सेट अ गोल। आपने अपना गोल सेट करना है, यानी टारगेट तो बनाए ना, आप क्या अचीव करना चाहते हैं। ज़िंदगी में वो लोग कामयाब नहीं होते जो अपने गोल सेट नहीं करते। आप गोल कोई भी सेट कर सकते हैं, बड़े से बड़ा गोल सेट किया जा सकता है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है कि गोल सेट करते हुए बंदा सोचे। आप जब तक अपना गोल सेट नहीं करेंगे, अपना टारगेट सेट नहीं करेंगे, आप अचीवमेंट हासिल नहीं कर सकते। अगर हम सप्ली के स्टूडेंट्स की बात करते हैं तो उन्होंने टारगेट, अपना गोल ये सेट करना है, लेट्स सपोज कि हमने इन एग्ज़ाम्स के अंदर हर सूरत में कामयाबी हासिल करनी। अब डेफिनेटली जब गोल सेट होगा तो उसके लिए वर्क भी होगा। उस गोल को सेट करने के लिए, जब आपने गोल सेट कर लिया तो उसको अचीव करने के लिए आपको क्या करना है। पहले नंबर पे हमने गोल को सेट कर दिया। अब मेक अ प्लान। अब प्लानिंग करेंगे कि उस गोल को कैसे अचीव किया जाए। जैसे कि हमने कहा कि हमने सप्ली की क्लासेस में जिन सब्जेक्ट्स में सप्ली आई है उसमें हमने कामयाबी हासिल करनी, ये हमारा गोल है, ये हमारा टारगेट। तो अब इसको अचीव करने के लिए आपको मेहनत करनी है, आपको एक अच्छे ट्रेनर की ज़रूरत है, आपको एक अच्छे टीचर की ज़रूरत है। आपको एक अच्छे टीचर के साथ साथ आपको ये चीज़ भी माइंड में रखनी है कि आपको दिन रात मेहनत करनी है, क्योंकि आपने गोल सेट कर लिया है। अब इस गोल को अचीव करने के लिए आपको मेहनत भी करनी है ताकि आपका रिज़ल्ट अच्छा आए। और कोई भी गोल सेट किया जा सकता है। लेट्स सपोज मैं गोल सेट कर रहा हूँ जी कि मैं आफ्टर 5 ईयर्स एक अच्छा घर बनाना चाहता हूँ, सेपरेट घर बनाना चाहता हूँ। तो अब उसके लिए आप वर्किंग शुरू कर दें, प्लानिंग शुरू कर दें। ठीक है, प्लान तो करना पड़ेगा कि मैंने उसको किस तरीके से मैं वर्क करूं कि मैं उसमें कामयाबी हासिल करूं। तो पहले नंबर पे गोल सेट करना है, दूसरे नंबर पे उस गोल को अचीव करने के लिए प्लानिंग करनी है कि किस तरीके से वो गोल अचीव किया जा सकता है। तीसरे नंबर पे जो बड़ा ही की पॉइंट है, स्टे फोकस्ड। अपने उस टारगेट के ऊपर फोकस करें और जो आपने प्लानिंग की हुई है उसके ऊपर फोकस रखें और उस टारगेट को अचीव करें। क्योंकि जब तक आप किसी चीज़ के ऊपर फोकस नहीं करते आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। मुझे एक वाक़या याद आ गया, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। फोकस के ऊपर है और फोकस ही कामयाबी की कुंजी है। की ऑफ सक्सेस फोकस है। आज के लेक्चर का आज के 5 पॉइंट्स हैं, इसका मेन पॉइंट भी फोकस ही है। एक बादशाह के 2 बेटे थे, तो बादशाह ने सोचा कि इनको कुछ हुनर सिखाए जाएं, तो उन्होंने निशानाबाजी का हुनर सिखाने का फ़ैसला किया। उसके लिए उन्होंने एक ट्रेनर बुलाया और उन्होंने कहा ये मेरे 2 बेटे हैं, इनको निशानाबाजी के महारत हासिल हो जाए, इनको यानी इनको ऐसा ट्रेन करो कि इनका निशाना कभी गलत ही ना हो। ट्रेनर ने कहा नो प्रॉब्लम। ट्रेनर ने उन्हें ट्रेनिंग दी और ट्रेनिंग के बाद कुछ अरसे के बाद बादशाह सलामत के पास ट्रेनर गया और उसने कहा बादशाह सलामत,
آپ کے بچے جو ہیں وہ فلی ٹرینڈ ہو چکے ہیں. تو بادشاہ سلامت نے کہا نہیں، مجھے ان کا ٹیسٹ لینا ہے. تو ٹرینر نے کہا آپ ٹیسٹ لے سکتے ہیں، میں اس قصے کو شارٹ کر رہا ہوں. تو بادشاہ سلامت نے کمان جو ہے وہ سب سے پہلے بڑے بیٹے کو دی اور کہا کہ وہ سامنے دیکھو ایک درخت ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے؟ اس نے کہا جی بالکل نظر آ رہا ہے. تو اس نے کہا کہ اس درخت کے جو شاخ ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ اس نے کہا جی بالکل نظر آ رہی ہے. بادشاہ سلامت نے اس سے اگلا سوال کیا، کیا اس شاخ پہ جو چڑیا بیٹھی ہے کیا وہ بھی اسے آپ کو نظر آ رہی ہے؟ بڑے بیٹے نے کہا جی بالکل مجھے نظر آ رہی ہے. اس کے بعد بادشاہ سلامت نے کہا کہ اس چڑیا کی جو آنکھ ہے کیا وہ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ تو اس نے کہا نہیں. یہاں میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں کہ اس کا جو ٹوٹل فوکس تھا، وہ جو بادشاہ نے سوالات کیے وہ اس نے اس کے جوابات دے دیے. جب چھوٹے بیٹے کی باری آئی، اب میں آپ کو ریپیٹ کر دیتا ہوں اس کو تاکہ آپ اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کر لیں. جب بڑے بیٹے کی باری تھی تو بادشاہ سلامت نے اسے کہا کہ سب سے پہلے کہ وہ تمہیں سامنے درخت نظر آ رہا ہے؟ اس نے کہا جی بالکل نظر آ رہا ہے. بادشاہ سلامت نے کہا کہ اس کے اوپر جو شاخ ہے جس پہ چڑیا بیٹھی ہے وہ شاخ نظر آ رہی ہے؟ تو اس نے کہا بالکل نظر آ رہی ہے. اس کے بعد بادشاہ سلامت نے اسے کہا کہ اس شاخ کے اوپر جو چڑیا بیٹھی ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ اس نے کہا جی بالکل نظر آ رہی ہے. بادشاہ سلامت نے کہا وہ چڑیا کی جو آنکھ ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ اس نے کہا بالکل نظر آ رہی ہے. بادشاہ سلامت نے اسے کمان لے لی اور چھوٹے بیٹے کو دے دی اور یہی سوال چھوٹے بیٹے سے پوچھے. تو سب سے پہلا سوال چھوٹے بیٹے سے یہ کیا گیا، کیا وہ تمہیں درخت نظر آ رہا ہے؟ اس نے کہا نہیں. سب لوگ جو آڈینس تھے حیران تھے کہ یہ کیا بات ہو گئی، اتنا بڑا درخت ہے اور بادشاہ سلامت کے بیٹے کو نظر نہیں آ رہا. اس سے اگلا سوال بادشاہ سلامت نے کیا، کیا تمہیں وہ شاخ نظر آ رہی ہے جس پہ چڑیا بیٹھی ہے؟ اس نے کہا نہیں. پھر بادشاہ سلامت نے اس سے سوال کیا، کیا تمہیں وہ چڑیا نظر آ رہی ہے جو شاخ پہ بیٹھی ہوئی ہے؟ اس نے کہا نہیں. پھر بادشاہ سلامت نے اس سے سوال کیا کہ کیا تمہیں اس چڑیا کی آنکھ نظر آ رہی ہے جس کا تم نے نشانہ کرنا ہے؟ اس نے کہا جی مجھے نظر آ رہی ہے. اس کو کہتے ہیں فوکسڈ، یعنی کہ آپ کا ٹارگٹ جو ہے آپ کا ٹوٹل فوکس اس کے اوپر ہونا چاہیے. آپ کو اس چیز کی ضرورت نہیں ہے کہ ادھر ادھر کیا ہو رہا ہے، کوئی پڑھ رہا ہے نہیں پڑھ رہا، کوئی محنت کر رہا ہے نہیں کر رہا، کوئی کامیاب ہونا چاہتا ہے نہیں ہونا چاہتا، آپ کو اس کی فکر نہیں ہے. آپ کا ٹوٹل فوکس اپنے ٹارگٹ پہ ہے. جو ٹارگٹ آپ نے بنا لیا، اگر آپ کا ٹارگٹ ہے کہ میں نے ایک گاڑی لینی ہے تو آپ کا پورا فوکس اس کے اوپر ہونا چاہیے، آپ کی پلاننگ اس سے ریلیٹڈ ہونی چاہیے اور اپنے ٹارگٹ کے اوپر پورا فوکس رکھنا ہے. اور اس کے بعد اب گول بھی سیٹ ہو گیا، گول کو اچیو کرنے کے لیے پلاننگ بھی ہو گئی اور اس پلاننگ کے اوپر اور اس اپنے ٹارگٹ کے اوپر اس اپنے گول کے اوپر فوکس بھی ہو گیا. تو اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ ہارڈ ورک ہارڈ. آپ کو سخت محنت کرنی ہے، کیونکہ جب تک آپ محنت نہیں کریں گے آپ اپنے ٹارگٹ کو اچیو نہیں کر سکتے، آپ اپنے گول کو حاصل نہیں کر سکتے. گول کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو محنت کرنی ہوگی. اگر ایک سپلی کا اسٹوڈنٹس ہے تو اس نے اپنا گول کیا بنایا کہ میں نے ان سبجیکٹس میں پاس ہونا ہے. اس کے لیے اس نے پلاننگ کی کہ مجھے اچھا ٹیچر چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ مجھے محنت کرنی ہے، ٹھیک ہے. اور اس نے اپنی روٹین بنائی اور باقی ایکٹیویٹی جو ایکسٹرا ایکٹیویٹیز تھی اس نے چھوڑ دیا کہ پورا فوکسڈ، اس نے اپنا پورا فوکس اپنی پڑھائی پہ کر دیا، تمام ایکٹیویٹیز کٹ آف کر کے صرف اپنے فوکس پڑھائی کے اوپر کر دیا. اب ورک ہارڈ، اب محنت بھی کر رہا ہے، محنت کرے گا تو اپنے گول کو اچیو کرے گا، سپلی کے تمام سبجیکٹس میں کامیاب ہوگا. اسی طریقے سے جب یہ سارے کام ہو جائیں گے، اسٹے ہمبل، عاجز بن جاؤ. پراؤڈ ہی نہیں ہونا، پراؤڈ نہیں کرنا. جی لیٹ سپوز کوئی اسٹوڈنٹس بھی ہے، اگر اس کو بہت اچھا آ گیا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ باقی اسٹوڈنٹ کو اگنور کرتے ہیں. کامیاب لوگ جو ہوتے ہیں وہ پرو ایکٹیو ہوتے ہیں، وہ ری ایکٹیو نہیں ہوتے. اور یہ بات یاد رکھ لیں، کسی کو بتانے سے آپ کا علم کم نہیں ہوتا. بعض لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ اگر میں کسی کو بتا دوں گا تو وہ کامیاب ہو جائے گا اور میں پیچھے رہ جاؤں گا، اس وجہ سے وہ دوسروں کی مدد نہیں کرتے.
बिल्कुल ऐसा नहीं करना। आप शेयर करें आइडियाज़ एक दूसरे के साथ, 1 और 1 11 होते हैं, किसी ने ऐसे नहीं कह दिया। सो सख्त मेहनत करें अगर आप अपने टारगेट को अचीव करना चाहते हैं। सो सबसे पहला पॉइंट कि आपने गोल सेट करना है, दूसरा उसके लिए आपने प्लानिंग करनी है, तीसरा उसके ऊपर फोकस करना है, चौथा उसके लिए हार्ड वर्किंग करनी है, और बिल्कुल सादा बन जाना है। स्टे हम्बल, आजिज़, कोई प्राउडी नहीं, कुछ किसी को दिखाने की क्या ज़रूरत है। आप मेहनत करें अपने टारगेट को हासिल करने के लिए, आप दुनिया में कामयाब हो सकते हैं। और कामयाब लोग जो हैं उनकी यही खासियत है कि वो बिल्कुल सादा है, वो सादगी की ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। और जब आप सादगी की ज़िंदगी गुजारेंगे, आपके दोस्त भी सादा होंगे और आप देखेंगे कि आप ज़िंदगी में कामयाब हो जाएंगे। मेरी आने वाली जो वीडियो है वो इंशाल्लाह इसी के ऊपर होगी कि एक इंसान को अपनी फैमिलीज़ के अंदर कैसे ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अभी आज इस वीडियो को यहीं पे कंप्लीट करते हैं कि कामयाबी के 5 जो अरकान हैं, स्टेप्स हैं, 5 स्टेप्स टू सक्सेस जो हैं वो क्या हैं। सेट अ गोल, मेक अ प्लान, स्टे फोकस्ड, वर्क हार्ड, स्टे हम्बल। गुड बाय, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।